बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान की आवाज से मैं हूं आपकी होस्ट महविश मुमताज बेग। नाजरीन, आज ये जो प्रोग्राम हम कंडक्ट कर रहे हैं, आज के प्रोग्राम का हमारा टॉपिक है जो फेडरल ने एहसास प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवाया है। फेडरल गवर्नमेंट की बात करें, कफालत प्रोग्राम कह लें, एहसास प्रोग्राम कह लें, जिसमें जो है वो पूरे पाकिस्तान के प्रोविंसेस को जो है वो रिलीफ देने की कोशिश की जाएगी। इस हवाले से आज का हमारे ये प्रोग्राम है और जिसमें बात की जाएगी कि क्या वाकई वो जो हकदार हैं, क्या उनको हक मिल पाएगा। अगर हम पिछले अदवार की बात करें तो बेनजीर इनकम सपोर्ट्स की मिसाल हमारे सामने है और इसी तरह से जो पैकेजेस आते हैं, क्या वाकई जो हक रखते हैं उनको मिल पाते हैं या फिर जो है इसमें करप्शन भरपूर की जाती है। इसी वाले से आज हम जानेंगे, जिसके लिए मेरे साथ आज के हमारे गेस्ट मौजूद हैं। मुल्तान से हमें ज्वाइन किया है आज के हमारे पहले गेस्ट ने, खतीब मस्जिद अली असगर मुजफ्फरगढ़ अल्लामा शेख मोहम्मद इलियास आरिफ साहब। अस्सलाम वालेकुम और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप तमाम हुज़्ज़ार किराम और ये नाज़रीन की खिदमत में खुसूसी तौर पर डॉक्टर शरीफ साहब और मौलाना अताउल्लाह साहब अगर मौजूद है तो उनकी खिदमत में और आप सब की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। जी नाज़रीन, सेकंड गेस्ट हमें स्कर्दू से ज्वाइन किया है वाइस प्रेसिडेंट पीटीआई डिस्ट्रिक्ट स्कर्दू डॉक्टर मोहम्मद शरीफ साहब। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू महविश। और मैं भी शेख साहब और अताउल्लाह शहाब साहब और दीगर नाजरीन सबको जो है मैं आप सबको सलाम कहता हूँ और इंशाल्लाह अभी जो गुफ्तगू होगी उसमें हमारी आवाम तक जो ठीक हो गया। नाजरीन, आज के तीसरे गेस्ट हमें गिलगित से ज्वाइन किया है अमीर जमात इस्लामी अताउल्लाह शहाब साहब। अस्सलाम वालेकुम और आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद। अताउल्लाह साहब, आप हमें सुन पा रहे हैं इस वक्त? नाज़रीन, यहाँ पर अताउल्लाह साहब के सिस्टम में कुछ जो है गड़बड़ी आ गई है, दैट्स वाई अभी इस वक्त वो हमें रिस्पॉन्स नहीं कर रहे, लेकिन हमारी टीम उनसे कांटेक्ट करने की भरपूर कोशिश कर रही है। तब तक हम अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और यहाँ पर अलामा साहब से मैं इस प्रोग्राम का स्टार्ट लूंगी, चूंकि मैंने यहाँ बात की थी कि एहसास प्रोग्राम जो कि फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से इंट्रोड्यूस करवाया जा रहा है और प्रोसेस जो है ना वो भी स्टार्ट है, इसकी प्रोसेसिंग भी स्टार्ट है। अलामा साहब, मुझे बताइएगा ये जो एहसास प्रोग्राम है, स्पेशली गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से बात करूं तो क्या लगता है कि वाकई गिलगित बल्तिस्तान के लिए क्या ये एक अच्छा पैकेज है और ये जो प्रोसेस चल रहा है निजाम सही से चल पाएगा? जी, उम्मीद है इंशाअल्लाह कि जैसे कि पूरे पाकिस्तान के लिए ये एहसास प्रोग्राम का पैकेज शुरू हो गया है तो सबको ये पैकेज दिया जा रहा है, तो उम्मीद है हमारे गरीब आवाम के लिए गिलगित बल्तिस्तान के जो बहुत दूर उफ्तादा इलाकों में मौजूद है, वादियों में मौजूद है, उनके लिए भी उम्मीद है कि इंशाल्लाह ये हर एक गरीब मिस्कीन को ये हक मिल जाए। ठीक है, मतलब उम्मीद भरपूर रखते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कि जो टीम बैठी हुई है वो किस तरह से इसको आगे प्रोसेस करती है। डॉक्टर शरीफ साहब से मैं पूछना चाहूंगी कि गिलगित बल्तिस्तान में पीटीआई फेडरल एहसास प्रोग्राम ने नेट पासवर्ड कोड, ये एक नेटवर्किंग है जो कि पासवर्ड के जरिए से जो पूरे पाकिस्तान में सिस्टम शुरू हो चुका है और गिलगित बल्तिस्तान में भी किया जाएगा। डॉक्टर शरीफ साहब ये बताएगा कि जब इंटरनेट का यूज इसमें किया गया तो गिलगित बल्तिस्तान वो इलाका जहाँ पर इंटरनेट के लिए बहुत ज्यादा जो है वो इश्यूज हमेशा से रहे हैं, ये कैसे वहाँ पर जो है वो कंटिन्यू कर पाएंगे, मुझे ये बताइए पहले तो। शुक्रिया महविश। अभी मैं भी ये बता दूं कि ये हमारे कायद और हमारे लीडर इमरान खान साहब का विजन था कि मुल्क में जो पिसे हुए तबके हैं, गरीब तबके हैं, बेवा यतीम हैं, उन तक एक शफाफ तरीके से जो है वो ये पैकेज पहुंचाया जाए। इस सिलसिले में उन्होंने बहुत से प्रोग्राम अभी शुरू किए हैं, कुछ लॉन्च हो चुके हैं और कुछ अभी लॉन्च होना बाकी हैं। जैसा कि आप जानती हैं कि अभी ये जो एहसास कफालत प्रोग्राम था उसी का ये एक हिस्सा है जिसमें अभी नकद अभी जो पैसे मिल रहे हैं, तो इसमें 12,000 रुपये जो है आपके 12 मिलियन लोगों को देना, यानी कि बहुत बड़ी तादाद है गरीबों की
ان کو دیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو ماضی میں تھا، آپ دیکھیں کہ بینظیر کا جو ان کا ایک پروگرام تھا، سپورٹ پروگرام تھا، اس میں بھی انہوں نے بھی کوشش کی تھی کہ غریبوں تک پہنچے، لیکن کچھ مس مینجمنٹ ہونے کی وجہ سے، شفافیت نہ ہونے کی وجہ سے بہت سے حقدار رہ گئے. اور آپ سب اس چیز کے شاہد ہیں کہ اخبارات میں ہم روز پڑھتے تھے کہ جی بڑے بڑے آفیسرز 20 گریڈ کے، 19 گریڈ کے، 17 گریڈ کے، انہوں نے بھی اسی بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے اور انہوں نے جو ہے اس سے فائدہ اٹھایا، جس کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی حق تلفی ہو گئی. ابھی ہمارا قائد جو ہے وہ اس چیز کو ختم کرنے کے لیے اس کی تمام کوششیں ہیں. اس نے شفاف بنایا ہے، اور آپ جانتی ہیں کہ اس کے لیے باقاعدہ 8171 میں کوئی بھی جو حقدار ہے، جو اپنے آپ کو حقدار سمجھتا ہے، وہ اس میں اپنا جو آئی ڈی کارڈ ہے اس کا نمبر ڈالے گا، اس کو جواب آئے گا. ڈیٹا جو ہے نادرا کے ذریعے اس کی ساری ایویلویشن ہو جائے گی کہ کون حقدار ہے کون نہیں ہے، اور ان کو جو ہے باقاعدہ اطلاع آئے گی، میسج آئے گا. آج کل جہاں تک آپ نے کہا نیٹ کا، اللہ کے فضل سے 3G اور 4G کی سروسز بھی مختلف ہمارے شہروں میں ہیں. البتہ دیہاتوں کا مسئلہ ضرور ہے، لیکن اب لوگ اتنے باشعور ہو گئے ہیں، سب کو پتہ چل گیا ہے کہ جی احساس پروگرام شروع ہو گیا. ہم سے بھی رابطہ کرتے ہیں، ہم ان کو گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ جو ہے اس طریقے سے آپ کریں گے تو آپ کو آپ کا حق مل جائے گا. ابھی پہلے کی طرح نہیں ہے کہ کوئی پی ٹی آئی کا کارکن جو ہے گھپلا کر کے ان کے پیسے کھا سکے یا کوئی اور کھا سکے. یہ سیدھا سادہ جو ہے وہ ڈیٹا جو ہے اس کو بینک کے تھرو ان کو یہاں الفلاح بینک کے ذریعے ان کو پیمنٹ ہو رہی ہے. اب ایک اور اس میں یہ اچھی چیز یہ آ گئی ہے کہ اس میں آرمی بھی انوالو ہو گئی ہے، کیونکہ اس کے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت آرمی کو بلایا گیا ہے. کورونا کے اس موجودہ جو حالات ہیں اس میں فوج کی مدد لی گئی ہے اور فوج کو بھی انوالو کیا گیا ہے. کوئی سیویلین پارٹی، سیاسی پارٹی اس میں ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہے. ہوپ فلی ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان آرمی جو کہ ایک نیوٹرل ادارہ ہے، عوام کی خدمت کرتا ہے، وہ ابھی راشن دینے کے لیے اور دیگر چیزوں کے لیے اس میدان میں اتر چکا ہے. اور امید ہے کہ وزیر اعظم کا جو ویژن ہے، ٹھیک ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں وہ تو ایک طرفہ بات ہے، لیکن اگر ہم دوسرے پہلو کو اٹھا کر دیکھیں تو یہ جو امیج ہے بہت ہی کمپلیکیٹڈ جو ہے نا ہمارے سامنے نظر آ رہی ہے. یہاں پر علامہ صاحب مجھے یہ بتائیے کہ انٹرنیٹ کی سروس گلگت بلتستان کے جوان اس وقت متاثر ہو رہے ہیں اس سروس سے، اور دیہاتوں کی میں بات کروں جو بیکورڈ ایریاز ہیں وہاں پہ تو لائٹ بھی نہیں ہے، وہاں پہ کئی ایسے گھر ہے جہاں پہ سیل فونز نہیں ہے. وہاں پہ یہ پیکج جو ہے نا کیسے انٹروڈیوس کیا جائے گا؟ مجھے تو یہ بتائے، سمجھ میں نہیں آ رہا. کوئی لاجک یہ پی ٹی آئی کی پارٹی دے رہی ہے یا پھر وہی وعدے، اعلانات اور دعووں پر اتری بھی ہے؟ جی یہی تھوڑا سا خدشات ہے کہ گلگت بلتستان میں بہت سارے یعنی لوگ شہری نہیں ہیں، بہت سارے لوگ یعنی وادیوں میں رہتے ہیں، دیہاتوں میں رہتے ہیں، گاؤں میں رہتے ہیں. تو بہت ساری یہ شہر سٹی سے قریب جو گاؤں بستیاں ہیں وہاں پہ بھی یہ نیٹ کا پرابلم ہے. چلو ابھی ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ فون کے ذریعے سے بھی آپ SMS کر سکتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت بہت سارے بجلی کا بحران ہے، بہت ساروں کے پاس چھوٹے سے موبائل بھی نہیں ہے، اگر ہے تو ان کے پاس جو ہے نا اس موبائل میں سگنل نہیں ہے. ان کے لیے موجودہ حکومت جو ہے نا اپنی کارکردگی دکھائیں اور ٹائم دے دیں اور ان کے لیے تھوڑا سا ریلیف دینا چاہیے. آپ یہ نہیں سمجھتے کہ ابھی جو کورونا وائرس کی سچویشن ہم سب کے سامنے آئی ہے، میں یہاں پر اگر گلگت بلتستان کی ہی بات کروں تو تمام جو ہے عوامی نمائندے تو منظر عام سے غائب رہے، تمام پولیٹیشینز جو ہے وہ کرنٹینیا میں موجود تھے اپنے، تو تب جو ہے مشکل گھڑی میں عوام کا ساتھ نہیں دیا. تو ایسے معاملات میں کیا عوام کا ساتھ دیں گے یا پھر واپس سے جو بے نظیر انکم سپورٹس کی طرح کرپشن کا کیسز جو سامنے آئے، اسی طرح اس میں بھی جو ہے کرپشن کے کیسز بڑھنے کے زیادہ خدشات ہیں؟ علامہ صاحب کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ کرپشن نہیں ہونا چاہیے. ہماری جو عوام ہے تھوڑا سا دیندار عوام ہے، امید ہم رکھتے ہیں جو ہمارے آفیسر وغیرہ ہیں ان سے بھی ہم یہی امید رکھتے ہیں. دو طرح کی امید ہے، ایک تو ہماری جو غریب عوام ہے ان کا خیال رکھا جائے، دوسری بات یہ لوگ دین سے بہت قریب ہیں، بہت مومن ہے، تو ان حوالے سے بھی ان سے امید رکھی جاتی ہے کہ وہ کرپشن نہ کریں. ویسے رسول گرامی اسلام فرماتے ہیں
کہ من اکل لقمۃ حرام لم تقبل لہ صلاۃ 40 لیلہ. رسول مآب فرماتے ہیں اگر کوئی شخص ایک لقمہ حرام کو کھائے تو اس کی 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی، اس کی نمازیں قبول نہیں ہوتی. دوسری روایت میں موجود ہے ان کی کوئی بھی دعا قبول نہیں ہو جاتی. تو بات یہ ہے کہ ہمارے اکثر جو آفیسر حضرات ہیں وہ نماز صوم و صلاۃ پر پابند ہے، تو ان کو ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. اگر مال حرام اگر کھائیں، یہ رشوت اگر لیں یا کرپشن کریں، اس میں کوئی بھی تھوڑی سی کسی غریب عوام کا، کسی شخص کا کوئی مال اگر یہ لوگ کھائیں، کوئی 1 روپے بھی اگر یہ لوگ اٹھائیں تو یہ لوگ جہنمی ہیں. اس لیے کہ عبداللہ ابن عمر سے ایک روایت ہے کہ رسول گرامی اسلام سے نقل کیا ہے کہ رسول مآب نے فرمایا الراشی والمرشی فی النار، جو رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا یہ دونوں جہنمی ہے. تو اگر اس میں کوئی غریب سے انسان جو ہے اپنے حق لینے کے لیے یا اس کو کوئی یہ گائیڈ کرتے ہیں بھائی تھوڑا سا پیسہ آپ کم کر لیں، یہ 12,000 میں سے 10,000 ہم آپ کو دیتے ہیں، باقی 2,000 ہم اپنے لیے حق زحمت رکھیں گے، ہم آپ کو یہ پیسہ دلوائیں گے. اس طرح سے کی بھی باتیں بہت ساری آ رہی ہیں. بہت ساری باتیں یہ ہے کہ ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے شناختی کارڈ میں کوئی خرابی ہے، پتہ نہیں اس میں کوئی مشکل آیا ہے، لہٰذا آپ کو بال وقت نہیں ملے گا، مگر کہ اگر تھوڑا سا کچھ ہمیں اس میں سے کوئی بچت دے دیں تو اس صورت میں ہم آپ کو دلوائیں گے. غریب عوام تو کہتے ہیں چلو نہ ہونے سے 1 روپے بھی مل جائے، 1,000 روپے بھی مل جائے تو وہ چپ چاپ سے قبول کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. لیکن ہمارے سامنے نبی مکرم اسلام کی نورانی دین مذہب موجود ہے، ہمیں تربیت دی گئی ہے حلال اور حرام کی، تو ان چیزوں کی طرف بھی دیکھنا چاہیے. جی بالکل ضرور دیکھنا چاہیے، بالکل کوئی شک نہیں، اس کی طرف بھی ہمیں ضرور بڑھنا چاہیے. ڈاکٹر شریف صاحب، ابھی آپ نے علامہ صاحب کی ساری گفتگو سنی اور ابھی آپ نے جیسے کہا کہ فوج بھی انوالو ہوئی، آپ نے بے نظیر انکم سپورٹس میں مینجمنٹ کو قصوروار ٹھہرایا. میں اس کو مس مینجمنٹ نہیں کہوں گی، اس کو کرپشن کہوں گی. 22 گریڈ کے آفیسر جب اس سے فائدہ حاصل کرے، غریب عوام کو کچھ نہ ملے، تو یہ کرپشن کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. ابھی آپ نے اپنے پروگرام کی بات کی، تو آپ سب جو نمائندے ہیں عوام کے کورونا وائرس کے دوران تو منظر عام سے غائب رہے. اس طرح کی جب بھی مشکل گھڑی ہوگی، آپ عوام یہی سوچ رہی ہے کہ نمائندے تو غائب ہی رہیں گے، اپنی مدد آپ کرنی ہے. ڈاکٹر شریف صاحب دیکھیں مہوش، آپ کی جہاں تک بات ہے، خیر کچھ سیاستدانوں پر تو یہ بات سچ ثابت ہوتی ہے کہ وہ منظر سے غائب رہے. شاید ایک وجہ یہ ہو کہ ان کو بہت زیادہ خوف دلایا گیا کورونا کا، اس لیے شاید غائب رہے. البتہ جہاں تک میں اپنی بات کروں گا، میں تو ابھی اتنا کوئی پرانا سیاستدان نہیں ہوں، پھر بھی میں نے اپنے حلقے میں ابھی حال ہی میں 3 دن پہلے میں نے کوشش کی، اپنی طرف سے بھی میں گیا وہاں، لوگوں کو اویئرنیس بھی دی، ساتھ ساتھ جو تھوڑی بہت مجھ سے ہیلپ ہو سکتی تھی کوشش کیا. کچھ چند بیوہ یتیموں کے لیے جو وہ بتانے والی چیز نہیں ہے، لیکن کوشش کیا، وہاں میں نے اپنا ایک رول ادا کیا، اور ساتھ ساتھ وہاں میں نے اویئرنیس بھی دی. جہاں تک ابھی شیخ صاحب نے فرمایا، بالکل میں ان کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. اگر ہم مسلمان ہیں، سچے پیروکار ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ان کے فرمودات پر عمل کر کے دکھائیں. اور یہاں پر ایک یہ چیز بھی ہے کہ حدیث ہے کہ اوپر والا ہاتھ بہتر ہے نیچے والا ہاتھ سے، یعنی کہ لینے والے سے دینے والا زیادہ بہتر اللہ کے نزدیک. تو ہمیں دینے والا بننا چاہیے اور لینے والا نہ بنے. اگر اس سے پہلے کچھ لوگوں نے، جو کچھ کالی بھیڑوں نے ایسی حرکت کی ہے کہ اپنی ذمہ داری کو نہیں نبھایا، اور جو ایک امانت میں خیانت تھی، یہ وہ مسئول تھے، ان کو چاہیے تھا کہ حقداروں تک پہنچاتے. اس میں پروگرام شروع کرنے والے لوگوں کا تو بہت اچھا یہ ویژن تھا، بے نظیر کا تھا یا جس کا بھی تھا، لیکن ہم جیسے اگر لوگ جو آفیسر ہوتے ہیں، اگر وہ اپنی ڈیوٹی نہ سمجھیں تو اس میں قصور دینے والے کے نہیں ہے. اسی طرح میں آپ سے کہوں گا کہ ابھی عمران خان نے ایک 144 بلین روپیز اس غریب قوم کے لیے ان مشکل حالات میں رکھا ہے. تو ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس میں ہراول دستہ بنیں، اپنے اپنی بساط کے مطابق ہمیں جو ڈیوٹی دی جاتی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ پیسے ڈائریکٹ ہمیں دے دیں، ہم تقسیم کریں. البتہ جو بھی ادارے جن کے ذمہ یہ دی جاتی ہے، ان کو اگر ہمارے ہیلپ کی ضرورت ہوئی، ہمیں اگر انہوں نے بلایا کہ آپ آ جائیں ہیلپ کریں،
तो हम उसके लिए तैयार हैं और यही चीज हम मोटिवेट कर रहे हैं अपने वर्करों को भी। वो बिल्कुल अवेयरनेस देना, अपनी जिम्मेदारियों को निभाना आप लोगों की ही जिम्मेदारी है और आवाम जो है इस चीज के ऊपर आवाम को भी जोर देना चाहिए कि आप लोग अपनी जिम्मेदारियां निभाएं। अभी जो आपने बड़ी अच्छी बातें की, उम्मीद करती हूँ आप अपने पार्टी के मेंबर्स को भी ये बातें जरूर बताएंगे। और चूंकि अभी एहसास प्रोग्राम, कफालत प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान में भी इंट्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन अभी से कुछ कहते हैं ना कि अप्स एंड डाउन्स नजर आ रहे हैं। मेरे पास कुछ प्रूफ्स भी है, वक्त आने पर, जरूरत पड़ने पर आप लोगों के सामने पेश करूंगी। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने हमें ज्वाइन किया और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को जो भी इस वक्त आपको सुन रहे हैं, देख रहे हैं, इस प्रोग्राम के हवाले से अवेयरनेस दिया। सो थैंक यू सो मच। लास्ट में अगर कोई मैसेज देना चाहे अलामा साहब आप। जी, मैं अभी चूंकि इलेक्शन नजदीक है तो कुछ नुमाइंदगान थे जो गिलगित बल्तिस्तान के इस गैरत मआब गरीब आवाम के नुमाइंदे के नाम से उभर आते हैं, तो उनके लिए ये मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि इलेक्शन करीब है, मेहरबानी फरमाए नुमाइंदगान को ज्यादा से ज्यादा अवाम के दरमियान में होना चाहिए। और जो अवाम से वोट लेकर आप जो नुमाइंदे इंतखाब होते हैं, किस चीज के लिए नुमाइंदे इंतखाब होते हैं, क्यों और किस वजह से आपको चुन लिया जाता है, ये एक सवाल है। आपके इंतखाब अवाम की मफाद में क्या है? आपको वोट देकर अवाम ने अगर नुमाइंदा बनाया है तो किस चीज के लिए, अभी अवाम को क्या फायदा पहुंचाना है आपने? तो मेहरबानी करें कि इस मौजूदा सूरत हाल में अवाम को उम्मीद दें और अवाम के साथ रहें और अल्लाह के सामने जवाबदा है। बज़ाहिर अभी तो सब इलेक्शन के नजदीक सब आ रहे हैं, लेकिन हकीकत में यह है कि वो अल्लाह को जवाब देगा। तो कोशिश ये हो कि वो अपने दिल और जान के साथ इस आवाम की खिदमत के लिए तैयार रहे और इस नियत से वो आगे आए। अगर वो अपनी जाती कमाई के लिए, अपनी जाती शोहरत के लिए, सीट बचाने के लिए अगर आना है तो मेहरबानी फरमा कर अपने घर बैठे। हम उसके बदले में एक और पुख्ता, ईमानदार, वफादार, शुजाअत वाले एक और शख्स को हम आगे लेके आके उसको ये आराम दे देंगे। ठीक हो तो ये मेहरबानी करें जी। ये हमारी जो है आखिरी जो बात ठीक हो गया। डॉक्टर शरीफ साहब, एज अ पॉलिटिशियन अभी आप नए आए हैं, आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या पैगाम देना चाहेंगे आप? महविश, मैं आपके इस चैनल की वसातत से आवाम को जो पैगाम देना चाहता हूँ वो ये है कि आए हम सब मिलकर करप्शन के खिलाफ उठ खड़े हों, चाहे सियासतदान हों, चाहे अवाम हों, चाहे उलमा हों। और एक चीज ये है कि जो भी हक बात कहता है उसको हम डिनाई ना करें। पार्टियां अपनी जगह पर हैं, लेकिन पार्टियों में आने का मकसद भी ये होता है कि अपने अवाम को डिलीवर करें, हम उनकी खिदमत करें। और उसके लिए जो है हमें एक सच्चे मुसलमान की तरह, हमारे जिस तरह इमरान खान साहब है, लोग उस पर बड़ी तनकीदें भी करते हैं, लेकिन इसके बावजूद उसने एक सच्चे मुसलमान होने का वो किया। और इसी हवाले से, कोरोना के हवाले से मैं एक पैगाम दूंगा, चूंकि मैं डॉक्टर भी हूं, तो अवाम से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि इतना खौफजदा भी होने की जरूरत नहीं है, अलबत्ता एहतियाती तदाबीर जरूर रखें। अच्छा, डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंस जिसको कहते हैं, आप 6 फुट फासले का वो इसको ऑब्जर्व करें। कहीं भी जाते हैं काम, इसका मतलब ये नहीं कि आप काम बिल्कुल ही ना करें, जाएं। और हिफ्ज़ान सेहत के जो उसूल हमारे इस्लाम ने बताए, वही आज कोरोना के हवाले से इंटरनेशनली भी ये चीजें तस्लीम की गई हैं कि आपने हाथ धोते रहना है और सफाई का ख्याल रखना है। खांसते वक्त हाथ या रुमाल आगे सामने रखें, टिश्यू पेपर रखें। अच्छा, मास्क आप पहन कर रहें छींकते वक्त, गुफ्तगू करते वक्त। ओके, थैंक यू सो मच आप दोनों का। और नाज़रीन, यहाँ पर अताउल्लाह शाह साहब ने हमें ज्वाइन किया है, बट प्रोग्राम का वक्त एंड हो चुका है। इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी और प्रोग्राम में उनको जरूर दावत देंगे। तो यहाँ पे बहुत अच्छी आज बातें, उम्मीद करते हैं कि जितना हो सके एक दूसरे को भी अवेयरनेस दें और जो बात सच है, हक है, वो कहने की है, आदि डालें, करप्शन के खिलाफ खड़े होने की कोशिश करें, चाहे वो बड़े से बड़ा शख्स हो आपके सामने। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।